सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब सेहत ज़िंदगी चैनल के साथ डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का टॉपिक जो है वो सोशल एस्पेक्ट्स की वजह से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हमें गाहे बगाहे जो है टेलीफोन आते हैं और हमसे सवालात किए जाते हैं कि मेरे पाँव पे वर्म है और मैं ठीक ठाक हूँ, मर्द या औरत, या मुझे फ़लाँ वक्त में इंजरी हुई थी, अब मेरे टखने के ऊपर या मेरे पाँव के ऊपर वर्म है। कुछ लोग कहते हैं भाई कि हम ओबीज़ हैं, हमारा वज़न ज़्यादा है, वैसे हम ठीक ठाक हैं, लेकिन शाम को हमारे पाँव पे वर्म हो जाता है। इसको हमारी ज़ुबान में कहते हैं एडिमा फीट, यानी पाँव की सूजन। अब पाँव खाली तो पाँव तो नहीं है, पाँव तो टखने से शुरू होता है, तो ज़्यादातर टखने पे भी सूजन होती है, तो लोग कहते हैं टखने और पाँव का वर्म। कुछ लोग जो हैं जिनको पाँव में दर्द होता है, या वो ज़्यादा काम करते हैं, ज़्यादा खड़े रहते हैं, वज़न उनका ज़्यादा है, उनके पाँव के ऊपर भी वर्म आ जाता है। अब होता क्या है, पाँव के वर्म के लिए मरीज़ उस वक्त हमसे रब्ता करता है जब उनको पाँव में या टखने में दर्द होना शुरू हो जाता है, और बिलखुसूस वो ख़वातीन जो कि घर में खड़े होकर बहुत सारा काम करते हैं। दूसरी तरफ ये है कि अगर स्वेलिंग हो जाए और साथ में कोई मरज़ भी हो, जैसे कि आज ही एक साहब आए तो उन्होंने कहा मेरे पाँव पे वर्म ज़्यादा होने लगा है और डॉक्टर साहब मुझे अपने गुर्दों पे शक पड़ने लगा है, क्योंकि मुझे मालूम था कि उसे ब्लड प्रेशर भी है, शुगर भी है, और वज़न जो है वो उसका 95 kg के बराबर है और कद 5 फुट 11 इंच है। तो आप देखें, कद भी बड़ा है, वज़न भी ज़्यादा है, हार्ट पेशेंट भी है, मर्द है और उम्र 55 साल से ज़्यादा है। ये मैं सारी कहानी इसलिए आपको बता रहा हूँ कि ये सिंपल नहीं है, लेकिन हम पहले सिंपल एडिमा फीट लेते हैं। सिंपल एडिमा फीट ये है कि कई लोग रात को जब बैठते हैं तो पाँव को, टखने को देखते हैं तो ज़रा सा सूजन होता है और वो समझते हैं कि ये पता नहीं क्या चीज़ है, और साथ ही उन्हें हल्का हल्का दर्द होता है, बेचैनी होती है, वो पाँव दबाते हैं, पाँव मलते हैं। कुछ लोग जो हैं शाम को तकरीबात के लिए तैयार होते हैं, जब जूता पहनने लगते हैं वही जूता जो फिट होता है वो उन्हें अनफिट हो जाता है। वो समझते हैं कि भाई ये जूता तंग हो गया है, लेकिन दर हकीकत उनके पाँव और टखने पे वर्म होता है जो कि नज़र आता है। तीसरा ये है कि उन्हें अगर कहीं नज़दीक ही कोई एक हफ़्ता या 1.5 हफ़्ता या 5-6 दिन पहले कोई चोट अंगूठे पे आ गई, उंगलियों पे आ गई, किसी ने पाँव पे पाँव रख दिया, कोई भारी चीज़ गिर गई, या किसी चीज़ से उसे ठोकर लग गई, और वो उन्हें दर्द हो रहा होता है, लेकिन चूँकि वो काम में मगन होते हैं, वो इस तरफ ख्याल नहीं करते, तो उनको हल्की हल्की सूजन हो जाती है। अच्छा, वो कौन सी सूजन है जो कि ख़तरनाक नहीं है, ये मैं पहले इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि ज़्यादा सवालात इधर ही उठते हैं। वो सूजन जो कि सिर्फ वज़न की ज़्यादती से हो, वो सूजन जो कि किसी मामूली चोट या किसी चोट से या किसी एक्सीडेंट की वजह से हो गई हो, जिसमें कि हड्डी का नुकसान ना हुआ हो, यानी हड्डी टूटी हुई ना हो। तीसरा ये है कि वो लोग जिनको के वीनस इनसफिशेंसी हो, यानी वो उनका पेट बढ़ा हुआ हो, और पेट के बढ़ने से उनके पाँव की रगों के अंदर थोड़ा थोड़ा खून जो है वो ठहरता हो, और उनकी जो वेन्स हैं यानी जो वरीदे हैं उनमें वेल्व होते हैं, तो जो हमारी लंबी बड़ी जो वेन्स होती हैं उनके वो वेल्व लीक कर जाते हैं, ज़्यादा वेट की वजह से, ज़्यादा पेट की वजह से, ज़्यादा कूलों की वज़न की वजह से, और काम काज ना करने की वजह से, वर्जिश ना करने की वजह से। ऐसे लोगों को हम या तो वेरिकोज वेन्स होती हैं, या फिर यह कि खून जो ठहरता है वीनस लीकेज की वजह से, उसकी वजह से जो है ये प्रॉब्लम हो जाता है। अगर ये मुसलसल रहे तो हम इसे क्रॉनिक वीनस इनसफिशेंसी कहते हैं। ऐसे लोग कौन होते हैं? बहुत आसान है। बाज़ार में खड़े हुए वो संतरी, आपके सिक्योरिटी गार्ड्स, ट्रैफिक पुलिस का सिपाही, फौजी हजरात जो कि पहरा ज़्यादा देते रहते हैं, लेकिन अगर उनका वज़न ज़्यादा है और उनके पेट का हुजम अगर ज़्यादा है तो उनको पैरों में यह तकलीफ़ होगी। कुछ लोग रगों की सूजन को समझते हैं कि ये मामूली है। हर शख्स को उम्र के साथ साथ पाँव की जो रगें होती हैं, जो कि हमारी पिंडलियों के ऊपर होती हैं, घुटने के पीछे से शुरू होती हैं और नीचे टखने की तरफ आती हैं, ये मुतवर्रम होती हैं, नज़र आती हैं। अगर ऐसे लोगों को 5 मिनट के लिए पूरा नीचे का पाँव नंगा करके खड़ा कर दिया जाए तो डॉक्टर्स जो है उसको देखते हैं, और वो जो है रगें जो पहले बिल्कुल नज़र नहीं आ रही होती, 2-3 मिनट के बाद वो ब्लू हो जाती हैं, नीली हो जाती हैं, नज़र आना शुरू हो जाती हैं,
اور उनमें सूजन आ जाती है। फिर डॉक्टर जो है उसको स्क्वीज़ करते हैं, अपनी उंगलियों से ऊपर की तरफ नीचे की तरफ स्क्वीज़ करते हैं, तो वो जो है खून जो है वो ऊपर की तरफ चला जाता है और वो सूजन कम हो जाती है। थोड़ी देर बाद वो सूजन फिर हो जाती है। ऐसे लोगों को पाँव में, पिंडलियों में, पैरों में दर्द होता है और ये सूजन हो जाती है। अब ये आम वजूहात हैं, लेकिन वो वजूहात जो कि ख़तरनाक हो सकती हैं उसमें है बढ़ी हुई उम्र, 50 साल से ज़्यादा उम्र, वो हामिला औरतें जिनके के बच्चे ज़्यादा पैदा हुए हों और वो मोटी हो गई हों, तमाम ब्लड प्रेशर के मरीज़ और ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ खाने वाले मरीज़, तमाम ज़ियाबीतस के मरीज़ और ज़ियाबीतस की दवाइयाँ खाने वाले मरीज़, लेकिन उनको कोई कॉम्प्लिकेशन हो, यानी उनको पैड हो, पेरिफेरल आर्टीरियल डिजीज़, यानी उनकी जो खून की शरियानें हैं उनमें प्रॉब्लम होता हो, या उनको इंटरमिटेंट क्लाडिकेशन होती हो, वो कुछ देर चलते हैं फिर थकावट महसूस करते हैं और अगर फिर चलते रहें तो दर्द महसूस करते हैं। कुछ लोग वही हैं जिनका कि हमने जिक्र किया क्रॉनिक वीनस इनसफिशिएंसी, यानी जो खून का दौरान जो खून दिल की तरफ वापस जा रहा होता है मरीजों में, वो मुकम्मल तौर पे नहीं जाता और स्टेसिस हो जाती। अब अगर वो खून ज़्यादा देर तक आपकी पिंडलियों में और पाँव की तरफ रुझान करे तो उसमें एक चीज़ और ये होती है कि हम उसे कहते हैं डीवीटी, यानी अंदर की डीप वेन्स में है उनमें खून जमना शुरू हो जाता है। ये इंतहाई ख़तरनाक चीज़ है, चाहे वो मामूली हो चाहे वो ख़तरनाक हो, किसी भी सूरत में डीवीटी को इग्नोर न करें। डीवीटी को हम अल्ट्रासाउंड से भी देखते हैं, सीटी स्कैन एमआरआई से भी देख सकते हैं। एमआरए ख़ास किस्म का जो है एक जिसमें कि हम सीटी स्कैन को यूज़ करते हैं और दवाई इंट्रोड्यूस करते हैं, वो हमें बता देते हैं। सिंपल टेस्ट जो है, पैड टेस्ट जो है, उसको हम एंकल ब्रेंकियल इंडेक्स से मालूम करते हैं और हम मालूम कर लेते हैं सोनोग्राफी से, हमें ग्राफ मिल जाता है कि आपकी खून की रगें, चाहे वो वरीदे हैं या आर्टरीज़ हैं, वो तंग हो रही हैं। अब तंग क्यों होती हैं आपको हम अपने प्रोग्रामों में बता चुके हैं, ब्लड प्रेशर के लिए भी और शुगर के लोगों के लिए भी, और हाई कोलेस्ट्रॉल वाले लोग और मोटापे वाले लोग या मेटाबॉलिक सिंड्रोम वाले लोग, इनकी खून की रगें तंग होना शुरू हो जाती हैं। ये लोग वर्जिश नहीं करते, अबव एंड ऑल वो या स्मोकिंग करते हैं, अपना ब्लड प्रेशर और शुगर नॉर्मल नहीं रखते, तो खून की रगें उसमें खून जमना शुरू हो जाता है और उसमें कोलेस्ट्रॉल और कैल्शियम से मिल के प्लाक्स बनना शुरू हो जाते हैं, जो कि किसी भी वक्त शदीद ब्लड प्रेशर की वजह से ऐसा हो सकता है कि वो प्लाक फट जाए, और प्लाक के फट जाने की वजह से वो जो छोटे छोटे खून के लोथड़े होते हैं वो दिल की तरफ ट्रैवल कर जाते हैं या दिमाग की तरफ, और फालिज भी हो जाता है। अच्छा, वो लोग जिनको कि घुटनों का मरज़ है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, मुसलसल दर्द में रहते हैं, अगर वो काम करें या ज़्यादा देर तक ठहरें या बैठे रहें, उनको भी ये वरम हो जाता है। कुछ वो लोग हैं जिनको रिसेंटली फ्रैक्चर हुआ है, कोई हड्डी टूट गई है, या पेरियास्टियम के ऊपर, जो कि झिल्ली के ऊपर एक झिल्ली होती है जो कि हड्डी के ऊपर होती है, उसमें चोट की वजह से वरम आ जाता है, उनको भी जो है ये स्वेलिंग हो जाती है। फिर कोई फुंसी या दाना निकल आया हो और वो फॉलिकुलाइटिस हो, साथ में शुगर भी हो या सेलुलाइटिस हो गया हो, ये चीज़ें भी जो है पाँव में वरम का बायस बनते हैं। अब इसका तशखीस ख़तरनाक अमराज से ये हो सकती है कि अमूमन जो है एक पाँव में अगर स्वेलिंग होती है तो हम समझते हैं कि एक पाँव में इन्फेक्शन है या इन्फ्लेमेशन है या इसी के जोड़ में कोई तकलीफ़ है या यहाँ चोट लगी। लेकिन अगर आपके दोनों पाँव सूजते हैं और आपकी आंखें भी सूज रही हैं और आपका ब्लड प्रेशर या शुगर जो है वो पुराना है, तो समझ लें कि आपके गुर्दों के ऊपर इफ़ेक्ट हो रहा है, तो ये रीनल फेलियर की वजह से एडीमा यानी सूजन होगी। दूसरी सूजन वो है अगर आपको हेपेटाइटिस बी और सी है, या आपको 2-3 दफ़ा हेपेटाइटिस ए हुआ है और आपको जिगर की कॉम्प्लिकेशन हुई है, फैटी लिवर है या सिरोसिस लिवर है। बिलखसूस अगर सिरोसिस लिवर उसे कहते हैं जब जिगर कम हो जाता है, अपने हुजम में सुकड़ जाता है, उसमें स्कारिंग हो जाती है। ऐसे लोग अमूमन जो है काले अरकान के या बी और सी के जो है पेशेंट होते हैं। इनका जिगर जो है फिर ये खून के दौरान या खून का लोड होता है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता और उस खून को नीचे की तरफ यानी शंटिंग करता है। जितना खून जिगर में पहले आता था जब आप सेहतमंद थे, उतना उसमें समा नहीं सकता, उसकी शंटिंग होती है, वो भी पाँव की तरफ आता है, तो उससे भी स्वेलिंग होती है। अच्छा, वो लोग जिनको कि हार्ट फेलियर है, दिल का साइज़ बड़ा हो चुका हुआ है, जिन्हें हम LVH या LVF कहते हैं, लेफ़्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी या लेफ़्ट वेंट्रिकुलर फेलियर कहते हैं, ऐसे लोगों को भी ऐसा हो सकता है। अब आते हैं
وہ لوگ جن کا بائی پاس ہوا ہے اور اگر وہ ان کا وزن زیادہ ہے اور ان کا بلڈ پریشر پھر بھی کنٹرول نہیں ہے اور ان کی سانس پھولتی ہے، یہ لوگ بھی بڑے خطرے میں ہوتے ہیں. ان کو ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، ان کو فالج ہو سکتا ہے، ان کو بھی پاؤں کا ورم ہوگا. تو پاؤں کا ورم جو ہے وہ جگر کی وجہ سے ہو سکتا ہے، ہائی بلڈ پریشر جو کنٹرول نہ ہوا تب ہو سکتا ہے. ساتھ ہی میں اگر جو ہے کیا کہتے ہیں دل کے امراض ہوں ان کو ہو سکتا ہے، اوبیسٹی ہو، سیڈنٹری لائف سٹائل ہو، وزن بہت زیادہ ہو، کولیسٹرول بہت زیادہ ہو. اب آتے ہیں ایک اور مرض جیسے ہم کہتے ہیں لمفینجائٹس، یعنی لمفس کا انفیکشن. اور جو لمفس جو ہوتی ہیں وہ جو ہے رکنا شروع ہو جاتی ہے. یہ خاص قسم کی رطوبت ہوتی ہے جو کہ ہمارے بدن سے غذائیت کو ایبزارب کر کے جگر کی طرف لے جاتی ہے. ہمارے پورے بدن میں لمف گلینڈز ہیں اور لمف جو ہے وہ پورے بدن میں جو ہے ایک جال کے ذریعے خون کی رگوں کی طرح جو ہے لمفیٹکس میں یہ لمف ہوتی ہے. یہ ایک چکنی رطوبت ہوتی ہے اور اس میں پروٹینز ہوتی ہیں، اس میں فیٹس ہوتے ہیں، اس میں کاربوہائیڈریٹس ہوتے ہیں، اس میں جو ہے اسینشل امینو ایسڈز ہوتے ہیں جن کو کہ ہمارا جگر جو ہے کمپیوٹر کی طرح ڈیگریڈ کر کے ہمارے بدن کے مختلف افعال کے لیے مختلف اعضاء میں بھیجتا ہے. تو لمف جو ہے وہ انفیکٹڈ ہو تو وہ جو ہے لمفینجائٹس ہو سکتا ہے اور وہ جو ہے ہو سکتا ہے تھرامبوفلیبائٹس، یعنی خون کی رگ کا انفیکشن. کسی نے کٹ لگایا، انفیکشن ہو گیا، کسی نے آپریشن کیا، ٹانکے میں پیپ چلی گئی یا کوئی بڑی سرجری ہوئی اور خون کی رگوں میں انفیکشن چلا گیا اور وہاں خون جمنا شروع ہو گیا، یہ بھی ایک خطرناک مرض ہے. اب جو ہم نے پہلے ذکر کیا تھا کہ ڈی وی ٹی، ڈیپ وین تھرمبوسس، یہ انہی لوگوں کو ہوتا ہے جو کہ یا تو ہیپاٹائٹس کا شکار ہوں یا ایڈز کا شکار ہوں، خون کی کمی ہو، نیفروٹک سنڈروم ہو، گردوں کے مریض ہوں. ایسے لوگوں کو انٹراویسکولر کوگولیشن ہوتی ہے، خون کی کمی ہوتی ہے، گردے کے مریض ہوتے ہیں، ان کی خون کی رگوں کے اندر جو ہے یہ فلیبائٹس یا تھرومبس یہ بننا شروع ہو جاتا ہے اور ایسے لوگوں کو بھی ورم ہوتا ہے. یہ تمام خطرناک علامات ہیں. سب سے پہلے تو یہ کیجئے کہ اپنے بدن کو صاف رکھیے، متحرک رہیے، ہلکی پھلکی ورزش روزانہ کیجئے. جو لوگ ایلڈرلی ہیں، 55، 50، 60، 70 سال کے ہیں، وزن زیادہ ہے، وزن کم کریں. پاؤں روزانہ دھو کر رکھیں، ناخنوں کو دیکھیں، پاؤں کو دیکھیں، السرز کو دیکھیں. پاؤں کو 10 منٹ کے لیے نیم گرم پانی میں رکھیں اور وہاں سے نکال کے عام سادہ پانی میں رکھیں، پھر ٹھنڈے پانی سے نکال کے پھر گرم پانی میں رکھیں. یاد رکھیے یہ گرم پانی ابلتا ہوا نہیں ہونا چاہیے، یہ نیم گرم ہونا چاہیے. 3 سے 5 منٹ رکھیے، پھر 3 سے 5 منٹ نلکے کے جو ٹیپ واٹر ہوتا ہے اس میں رکھیے. آئس کول نہیں ہونا چاہیے اور ہاٹ واٹر پہ نہیں ہونا چاہیے. پھر اس طرح کی ایکسرسائز دن میں 3 مرتبہ کیجیے. جب باہر سے آئیں، جب تھکے ہوئے ہوں، جب کام سے آئیں، اپنا منہ ہاتھ دھوئیے، لیٹ جائیے اور پاؤں کے نیچے 2 بڑے بڑے تکیے رکھیں تاکہ آپ کا بدن جو ہے وہ 45 ڈگریز کے اوپر جو ہے آ جائے. دوسری بات جو ہے بڑا آسان کام ہے، آپ کا اپنا گھر ہے، آپ خاتون ہیں، مرد ہیں، بچے ہیں، پاؤں میں سوجن ہوتی ہے، کوئی بیماری نہیں ہے. جو ہلکی پھلکی جو بیماریاں تھیں جو میں نے بتایا تھا کہ ویٹ زیادہ ہے، اسموکر ہیں آپ کو کوئی اور مرض نہیں ہے، آپ کام زیادہ کرتے ہیں، آپ سینٹری ہیں، آپ پولیس میں ہیں، آپ فوج میں ہیں، آپ سیکورٹی گارڈ میں ہیں یا آپ پلیئر ہیں، ایتھلیٹس کو ہوتا ہے. تو یہ جو ہے لوگ آ جائیں تو ان کو چاہیے کہ یہ اپنے دونوں پاؤں جو ہے وہ دیوار کے اوپر رکھ لیں. اور جب دیوار کے اوپر رکھ لیں اپنے دونوں پاؤں، پھر نیچے کریں، پھر دیوار کے اوپر رکھیں، پھر دیوار کے اوپر رکھ کے اپنے پاؤں کو ہلاتے رہیں، یوں کر کے جیسے کہ آپ جو ہے کوئی فلیگ ہلاتے رہیں، پھر نیچے کر لیں، پھر اوپر کر لیں. پھر پاؤں کی سائیکل چلائیں، الٹی سائیکل چلائیں، سیدھی سائیکل چلائیں. پھر تھوڑی دیر کے بعد الٹا لیٹ جائیں اور پاؤں کو یوں اپنی طرف موڑ لیں، یعنی الٹا لیٹ کے آپ اپنے پاؤں کو اپنے کولوں اور کمر کی طرف موڑ لیں. پھر کھڑے ہو جائیں، اپنے پلنگ پہ بیٹھیں، چوکڑی مار کے بیٹھیں. چوکڑی مار کے بیٹھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ کچھ رگیں جو ہیں آپ کی دبتی ہیں آپ کے بدن سے، کچھ رگیں آپ کی اوپن ہوتی ہیں. یہ سارا ایک سٹیمولس ہوتا ہے. سٹیمولس یہ ہوتا ہے کہ جہاں جہاں تھوڑا تھوڑا وینز کے اندر خون جو ہے رک رہا ہے وہ آگے موو کرتا رہے. بدقسمتی سے اگر کوئی بڑا ویلو ڈیمیج ہے تو پھر تو یہ ہے کہ اس کا آپریشن کروانا پڑتا ہے. ویریکوز وینز کا آپریشن ہوتا ہے، 2 ٹانکوں کا آپریشن ہوتا ہے، زیادہ نہیں ہوتا. آج کل لوگ زیادہ ایسے پسند نہیں کرتے لیکن آج کل بہت اچھے طریقے آ گئے ہیں، لیزر سے بھی ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. کیونکہ اگر ویریکوز وینز اسٹیبلش ہوں اور ویلوز لیک ہوں تو خون جمنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اس لیے ہم جو ہے پھر سرجن سے یا ویسکولر سرجن جو ہوتا ہے، جیسے کیا کہتے ہیں ویسکولر سرجن ہو گئے، چیسٹ سرجن ہو گئے، کارڈیک سرجن ہو گئے، ان کو دکھاتے ہیں اور ایک معمولی سا آپریشن ہوتا ہے.
اب آتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں. سائیکل چلائیے اگر آپ کی صحت اچھی ہے. سائیکل میں آپ دیکھیں کہ آپ کے پاؤں کو رولنگ موومنٹس ملتی ہے. اس طریقے سے پانی کی مقدار زیادہ کیجیے. خوراک میں چکنائی کم کر دیجیے. زیادہ نمکیات نہ استعمال کریں. زیادہ گوشت کا استعمال نہ کریں. ایڑییں اور جوتے جو ہیں، جو ان کی جو ہیلز ہوتی ہیں وہ بہت بڑی نہیں ہونی چاہیے. اسپرین سے بچیں، اور جیسے کہتے ہیں کہ پاؤں کا مڑ جانا جو ہے، موچ آ جانا، ان چیزوں سے بچیں. سٹاکنگز پہنیں. بہترین قسم کی جو ہے آپ جرابیں پہنیں. اس کے لیے جرابیں بھی پہنی جاتی ہیں تاکہ خون جو اوپر کی طرف آ رہا ہے، لمبی سٹاکنگز ہوتی ہیں. کوئی جو ہے پورے کے پورے جو ہے آپ کی جو ہے ران تک آتی ہیں، کچھ جو ہیں وہ پنڈلی کے اوپر ہوتی ہیں. اس کے لیے آپ کو فزیوتھراپسٹ سے رجوع کرنا پڑے گا. اس کے لیے آپ ایک دفعہ ضرور ویسکولر سرجن کو آپ دکھا دیجئے. وہ خواتین جو اس وجہ سے پریشان ہیں کہ ان کے جوتے کا سائز فٹ نہیں ہوتا اور وہ موٹی ہیں، ان کو وزن برابر کرنا ہے، خوراک کے اندر تبدیلی لانی ہے، ورزش کرنی ہے، اور یہ عموماً جو ہے یہ عام انہی چھوٹے چھوٹے ٹوٹکوں سے ٹھیک ہو جاتا ہے. اگر دل کا مرض ہے تو پھر ہم پیشاب آور دوائیاں دیتے ہیں. دیکھیں، یاد رکھیے کہ ڈی وی ٹی جو ہوتی ہے اس میں ہم پیشاب آور دوائیاں نہیں دیتے، اس میں ہم خون پتلا کرنے کی دوائیاں دیتے ہیں. وارفرین دیتے ہیں، مختلف قسم کے جو ہے کیا کہتے ہیں سلیکسین دیتے ہیں، ہیپرین دیتے ہیں، کیونکہ ہمیں مریض کو بچانا ہوتا ہے فالج سے اور دل کے اٹیک سے. یہ ایک اسپیسیفک علاج ہے جو کہ اسپیسیفکلی ایکسپرٹس جو ہوتے ہیں، ہیمیٹولوجسٹ جو ہوتے ہیں اور کارڈیالوجسٹ جو ہوتے ہیں یا میڈیکل اسپیشلسٹ جو ہوتے ہیں، ان کی سپرویژن میں کیا جاتا ہے. کوئی مشکل نہیں ہے. میں ایک فیملی فزیشین ہوں. ہر مہینے ہماری نظر سے ایک ایسا کیس گزرتا ہے اور ہم ان کی ڈوز جو ہے یا سلیکسین کی یا ہیپرین کی یا وارفرین کی ایڈجسٹ کرتے ہیں. پھر آ جاتے ہیں ان لوگوں کی طرف کہ بھائی اور کیا طریقہ کار ہے. اگر تو دل کا مرض ہے تو بہترین دوائیاں ہیں ہارٹ کو سکیڑنے کے لیے، اور پیشاب آور دوائیاں ہیں، وہ اس سے جو ہے آپ کا جو ہے ورم پاؤں کا دور ہونا شروع ہو جاتا ہے. کوشش کیجئے کہ آپ کے پاؤں کو کوئی اس سوجن کے دوران زخم نہ لگے. اب آتے ہیں وہ علامات. اگر آنکھیں بھی سوجتی ہیں، سانس میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے، شارٹنس آف بریتھ ہوتی ہے، پھر ایسے لوگوں کو کارڈیالوجسٹ کو بھی دکھانا ہوتا ہے اور گردوں کے اسپیشلسٹ کو بھی دکھانا ہوتا ہے. ناظرین اور میرے محترم دوستو، ہم نے آپ کو عام پیر کا سوجنا اور پھر جو ہے مختلف زخم اور ہڈیوں کی چوٹ کی وجہ سے جو ہے سوجنا، اور گردوں اور دل اور جگر کے امراض کی وجہ سے یہ سوجنے کا تمام حالات آپ کو بتا دیے ہیں، آپ کو معلومات پہنچا دیے ہیں. اس کے علاج کے لیے کبھی بھی اسپیشلسٹ کے علاوہ کسی ڈاکٹر کے پاس نہ چاہیے. شکریہ.